उस्मान इन्फो पॉइंट के मोअज़्ज़िज़ सामईन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इन 3 जुमलों पर गौर करें। नंबर 1, मैं खुशियां हासिल करना चाहता हूँ। नंबर 2, मैं बहुत ज़्यादा पैसा कमाऊंगा। नंबर 3, मैं कामयाब होना चाहता हूँ। हर शख्स इस किस्म के फ़िक्रे बोलता नज़र आता है, लेकिन ये फ़िक्रे फ़क्त ख्वाहिशात को ज़ाहिर करते हैं। अगर आप ज़िंदगी में कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं, कामयाब होना चाहते हैं, तो उसके लिए 6 शराइत लाजमी हैं। कुछ भी हासिल करने के लिए, कामयाब होने के लिए ये शराइत को लाजमी गौर से समझिएगा। पहली शर्त, आपका मकसद हकीकत पर मबनी होना चाहिए। फर्जी ख्यालात और ख्वाहिशात मकसद नहीं कहलाते। ख्वाहिशात की भरमार से आप शेख चिली तो बन सकते हैं, लेकिन कामयाब इंसान नहीं। दूसरी शर्त, आपके मकसद वाज़िया और कतई डिफाइन हो, उनको मापा जा सके। मसलन, मुझे अच्छे नंबर हासिल करने हैं, एक वाज़िया और कतई गोल को बयान नहीं कर रहा, लेकिन मुझे 90% नंबर हासिल करने हैं, एक मखसूस और कतई मकसद को बयान करता है। तीसरी शर्त, आप मकसद को बयान करने के साथ ये भी बता सकें कि आपको ये कितने वक्त में हासिल करना है। मसलन, मुझे बहुत से पैसे चाहिए, ये एक वाज़िया मकसद नहीं है जिसके साथ वक्त का तयन भी नहीं किया गया कि आपको ये मकसद कब हासिल करना है। जबकि मुझे इस साल 20 लाख रुपए कमाने हैं, एक वाज़िया कतई और टाइम बाउंड मकसद है। चौथी शर्त, आपके मकासद आपके अपने इख्तियार में हों, ना कि दूसरों के। मसलन, मैं अपने बेटे को डॉक्टर बनाऊंगा, ये मकसद आपसे ज़्यादा आपके बेटे के इख्तियार में है, इसलिए ये फ़क्त एक ख्वाहिश है जो पूरी हो या ना हो मालूम नहीं, लेकिन मुझे डॉक्टर बनना है, एक ऐसा मकसद है जो आपके अपने इख्तियार में है और उसे आप मेहनत से हासिल कर सकते हैं। पांचवी शर्त, आपके मकासद बड़े हों, छोटे छोटे हदफ आपकी शख्सियत को 4 चांद नहीं लगाते, ये आपको अमल पर भी नहीं उभारते। बड़े मकासद आपके अंदर जोशो जज्बा भर देते हैं। लोग सिर्फ बिल अदा करने, बच्चों की फीस अदा करने और घर चलाने के मकासद को सामने रखते हुए काम करते हैं, इसलिए वो सर्द जज्बात के मालिक होते हैं। अगर एक शख्स बहुत सा पैसा कमाने और जिंदगी को पुरलुत्फ बनाने का सोचे तो वो जज्बे से काम करेगा। तालिब इल्म सिर्फ पास होने के लिए पढ़ाई करते हैं, हालांकि उन्हें टॉप करने के लिए बहुत मेहनत करनी चाहिए। ये मकसद उनके अंदर एक नया वलवला और जोश पैदा कर देगा। छठी शर्त, आपके मकासद मस्बत तर्ज़े फ़िक्र पर मबनी हो। मसलन, आप बीमारियों से बचने की बजाय सेहतमंद होने का हदफ तय करें। एंथोनी रॉबिन्स कहता है कि लोग सुस्त नहीं होते, उनके मकासद बेकार और सुस्त हैं जो उनको जोश नहीं दिलाते और वो खुद बेकार हो जाते हैं। बहुत से लोग उन जहाज़ों की वापसी का इंतज़ार करते हैं जिन्हें उन्होंने कभी सफ़र पर रवाना ही नहीं किया होता। मकसद को वाज़िया, कतई और हकीकी तौर पर बयान किए बगैर और उसके साथ वक्त की हद मुकर्रर किए बगैर आप उसे कभी हासिल नहीं कर सकते। एक डेफिनेट गोल बनाने से आपको पता होता है कि आपने क्या करना है, किस तरफ जाना है, कहां पहुंचना है और कब पहुंचना है, इसलिए आप यकीनन कामयाब हो जाते हैं। इंसानी ज़हन जो कुछ भी वाज़िया तौर पर सोच सकता है उसे हासिल किया जा सकता है। माहिरीन कहते हैं कि एक ऐसा राज है जो हर इंसान की जिंदगी का रास्ता बदल सकता है, ख्वाह उसकी उम्र कितनी और माहौल कैसा ही क्यों ना हो। वो राज है वाज़िया मकसद का तयन करना। मकसद मुंतखब करने के बाद आप एक मुख्तलिफ इंसान बन जाते हैं। आपकी सोच, काविशें, मेहनत, जुस्तजू और लगन सब आपके मकसद के ज़ेरे ताबिया हो जाते हैं।
آپ کی تمام توانائی ایک ہدف کو حاصل کرنے میں صرف ہوتی ہے اور آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جب آپ ان شرائط کی مدد سے مقاصد منتخب کر لیں، ان کو کسی کاغذ پر صاف الفاظ میں لکھ لیں اور لکھنے کے بعد اپنے آپ سے وعدہ کریں کہ آپ نے ان کو حاصل کرنا ہے۔ دوسرے الفاظ میں آپ انہیں جب کاغذ پر منتقل کرتے ہیں تو یہ حقیقت کا روپ دھارنے لگتے ہیں۔ دوستو، اپنے گولز کا واضح طور پر تعین آپ کے وقت کو بچاتا ہے اور آپ کی کامیابی کو یقینی بناتا ہے۔ جن لوگوں کے سفر کی منزل نہیں ہوتی اور جو اپنی زندگی کو کسی مقصد کے تحت نہیں گزارتے، وہ لوگ عموماً بھٹک جاتے ہیں اور کامیاب نہیں ہوتے۔ منزل تو ملے گی بھٹک کر ہی صحیح، گمراہ تو وہ ہیں جو گھر سے نکلے ہی نہیں۔ دوستو، پرندہ جب اڑنے کی ٹھان لے تو ہوا کو راستہ دینا ہی پڑتا ہے۔ تھک کر بیٹھا ہوں، ہار کر نہیں، صرف بازی ہاتھ سے نکلی ہے، زندگی نہیں۔ نئے دن کے ساتھ نئی طاقت اور نئے خیالات آتے ہیں۔ ہر مسئلے کے لیے کوئی نہ کوئی حل ضرور ہوتا ہے اور اسی حل کی موجودگی کے احساس کا نام امید ہے۔ عقل مند اور بے وقوف میں کچھ نہ کچھ عیب ضرور ہوتا ہے، مگر عقل مند کا عیب عقل مند خود دیکھتا ہے اور بے وقوفوں کا عیب دنیا دیکھتی ہے۔ کامیابی صرف جھکنے سے ہی نہیں ملتی، کبھی کبھی آپ کو سر اٹھانا پڑتا ہے اپنے حق کے لیے۔ انسان کو جتنا لگاؤ رزق سے ہے، اگر اتنا لگاؤ رزق دینے والے سے ہوتا تو اس کا مقام فرشتوں سے بھر کر ہو جاتا۔ جو یقین کی راہ پر چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بہک گئے۔ منزلیں سپاہیوں کا استقبال کرتی ہیں اور بزدلوں کو راستے کا خوف مار دیتا ہے۔ زندگی مسلسل جدوجہد کا نام ہے، کیونکہ اللہ ہر پرندے کو رزق دیتا ہے مگر اس کے گھونسلے میں نہیں ڈالتا۔ انسان کے لیے وہی ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ کمزور انسان گلہ کرتا ہے کہ حالات ہی ایسے تھے کہ میرے خواب چھن گئے۔ بہادر انسان کہتا ہے کہ انہی حالات نے مجھے خواب دیکھنے پر مجبور کیا تھا۔ ناکامیوں کے ڈھیر میں چھپی کامیابی ڈھونڈ نکالنا بڑے لوگوں کی پہچان ہے۔ اگر ثابت قدم ہو تو راستے خود بخود نکلتے ہیں۔ تمہاری کامیابی تمہاری خود اعتمادی میں پوشیدہ ہے۔ جب آپ کا دل درد سے بھر جائے، آنکھوں میں بے تحاشا آنسو آ جائیں، تو اس رب سے چپکے چپکے باتیں کریں، کیونکہ وہ سب جانتا ہے لیکن آپ سے سننا چاہتا ہے۔ نادان ڈھول کی مانند ہوتا ہے، بلند آواز ہوتا ہے مگر اندر سے خالی ہوتا ہے۔ زندگی بدلنے کے لیے لڑنا پڑتا ہے اور آسان کرنے کے لیے سمجھنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ان سب باتوں سے ایگری ہو تو کمنٹ میں لکھو اور ویڈیو کو لائک کر کے اپنے بھائی بہن دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرو اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل والی آپشن کو آل کر لو۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔